बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों और साथियों को फ़रीद ख़ान का वॉइस फ्राम शिकागो से पैगाम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल वॉइस फ्राम शिकागो। एक दिन के वक्फे के बाद मैं आज आपको अपनी वीडियो बना रहा हूँ। कोशिश करूँगा शॉर्ट वीडियो बनाऊँ। कुछ बातें थी जो मैं आपसे करना चाहता था कि आपने देखा कि किस तरीके से रिगिंग तो बेइंतहा हुई है ना। वो तो सबूत के तौर पे वीडियोस आ रही हैं ट्विटर पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ज़बरदस्त किस्म की। और अब मसला बना हुआ है एक, अच्छा ये भावन नगर में भी बहुत हुई। अभी भावन नगर की एक टीचर ने वीडियो बना के डाली है, शायद मेरे ख्याल से ट्विटर पे या फेसबुक पे मेरे पास आई थी वीडियो कि वहाँ पे किस तरीके से वो जो पहले का बंदा बैठा हुआ है वो ठप्पे लगा रहा है और अपने थंब लगा रहा है लेके का पेपर्स में। बहरहाल तो ये तो खैर हमारे मुल्क का हुस्न है, बेईमानी, चोर बाजारी। जब लीडर चोर हो, हुक्मरान चोर हो, इस्टेब्लिशमेंट बेईमान हो, चोर हो, तो फिर ये तो होता ही है ना काम। इसमें तो कोई छोटी बात है। अब आप देखें इस्टेब्लिशमेंट का खेल। मेरे ख्याल से मुझे तो ऐसा लगता है कि वो जो कर्नल शब्बीर अवान साहब है जो PP7 से लड़ रहे थे इलेक्शन, उन्होंने भी शायद मेरे ख्याल से कोई सख्त बातें कर दी हैं हल्क बखलूल के लिए, जिसकी वजह से उनकी जीती हुई सीट इलेक्शन उनका वो हरवा दिया गया। 49 वोटों से हरवा दिया गया। बताइए 49 वोटों से। वो बोल रहे हैं कि भाई 32 हलकों के रिज़ल्ट ही नहीं आए थे जब तक वो जीत रहे थे 10-12 वोट से, 10-12 हज़ार वोट से। और उसके बाद वो ऑल ऑफ ए सडन जो है ना रात को 11 बजे वो RTS बैठ जाता है और फला हो जाता है ढिमकाना, जो ड्रामेबाजी हमारे पास चलती है। और उसके बाद जो है ना वो 49 वोटों से हार जाते हैं। अब वो रिकाउंटिंग के लिए गए तो रिकाउंटिंग तो आपको पता है रिकाउंटिंग, अच्छा आइन में लिखा हुआ है, इलेक्शन कमीशन के आइन में लिखा हुआ है कि जी आप अगर 5% से ज़्यादा कम वोट अगर कंपटीशन है तो आप 5 to 10% शायद मेरे ख्याल से, तो वो आप रीपोलिंग के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, रिकाउंटिंग के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो वो बेचारा गरीब आदमी जो भी RO है वो उसको ऊपर से ऑर्डर ही नहीं आ रहे उसको रिकाउंटिंग करने के लिए, कहने के लिए। वो उसने पूरा दिन ले लिया, कभी अंदर नहीं आने दे रहा, MNAs को अंदर नहीं आने दे रहा अपने ऑफिस के अंदर इलेक्शन कमीशन के। और वो नहीं पता नहीं क्या अंदर क्या गड़बड़ हो रही होगी। तो अब सुना है कि उन्होंने कल के लिए नोटिस किया है कि 10 बजे बुलाया, हम जो मुस्तरद शुदा वोट है सिर्फ उनको रिकाउंट करेंगे। अब बताइए बदमाशी की इंतहा। कोई 1200-1500 के करीब वोट हैं जो कि उन्होंने कैंसिल किए हैं, जो वोट किसी वजह से, एरर की वजह से। तो अब 50 वोट तो लेना कोई मसला ही नहीं है, लेकिन बात यह है ना कि आपने वो जो 1500 वोट थे उसमें आपने कोई ऐसा काम कर दिया होगा, डबल स्टैंपिंग कर दी होगी तो वो ख़त्म हो गई, समझे ना। तो ये बदमाशी आप देखें। और प्लस दूसरी तरफ आप वो ये देखें, मुस्लिम लीग नून हार गई इलेक्शन, तो वो साहब रिज़ाइन नहीं कर रहे वज़ीर आला। क्योंकि ये जो आप लोगों को पता चला, मैंने जो पिछली वीडियो में बताया था कि इमीडिएटली रात को 11 बजे, मेरे ख्याल से 10-11 बजे मरीम नवाज़ ने इलेक्शन के नतीजे एक्सेप्ट करने का ऐलान कर दिया था। और उधर से नवाज़ शरीफ साहब ने भी कर दिया था। तो उसके पीछे जो कहानी ये थी कि ये चचा भतीजी की लड़ाई चल रही, और इनका प्लान ये था कि, और ये जो XYZ जो लोग थे उनका ये प्लान था कि रात को बैठेंगे, इलेक्शन लेट करेंगे, डिसाइड फाइनल इलेक्शन, और हम उसको सुबह इलेक्शन चेंज करवा देंगे। लेकिन इन्होंने मतलब है कि बदमाशी से पहले से प्री प्लान था इनका, और उन्होंने जो है ना वो उसको ऐलान करवा दिया। अब ऐलान करवा दिया तो आप कुछ कह नहीं सकते, कोई दूसरा आदमी, प्राइम मिनिस्टर भी कुछ नहीं कर सकता। वो मीटिंगें ही करते रह गए, प्राइम मिनिस्टर साहब भतीजी ने ऐलान कर दिया कि जी हम अपनी शिकस्त तस्लीम करते हैं। उनके जहन में 2 आइटम थे, 3 चीज़ें थी। एक तो ये कि हम अगर दोबारा इलेक्शन में जाते हैं, जनरल इलेक्शन के अंदर, फिर हम ज़बरदस्त किस्म की बेईमानी करेंगे तो फिर ये कुछ कह नहीं सकेगी PTI हमारे को, आवाम कुछ नहीं कह सकेगी जी जो इलेक्शन हुए हमने जीते। और दूसरा ये था कि उन्होंने अपने चाचा से बदला ले लिया, लेकिन उन्होंने उसको भतीजे भाई से भी रखे, उससे चाचा भाई से। अच्छा, अब कहानी अब ये हुई है कि जरदारी साहब किसी सूरत के अंदर हुकूमत तोड़ना नहीं चाहते, क्योंकि जरदारी साहब को उनको पता है कि मुझे रहना मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए। इमरान खान मुझे जो है ना, हो सकता है कि ये इसको शायद अगर जनरल इलेक्शन होते हैं तो इस दफ़ा वो 5 साल पूरे कर ले,
لیکن اگر وہ 5 سال عمران خان پورے رہتا ہے تو زرداری صاحب کا ملک میں رہنا اور اگلے الیکشن کے لیے بدماشی کرنا وہ بہت مشکل ہو جائے گا، بہت ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ عوام اس کے بھی خلاف بہت زیادہ ہے پبلک انٹیریئر سندھ کے اندر. تو یہ ایک بات ہے. اب آپ دیکھیں کہ ایک بلیک میلنگ شروع ہو گئی ہے. اب جو وزیر اعظم رہ گیا وہ صرف وزیر اعظم برائے عنوان رہ گیا. وزیر اعظم وہ تو ایک میئر کے بھی اس کے پاس اختیارات تو نہیں، جگہ نہیں رہی ہے. 27 کلومیٹر کے علاقے کا وزیر اعظم رہ گیا بقول حبیب اکرم کے اور جمیل فاروقی کے، کہ وہ صرف 27 کلومیٹر کا ریڈیس جو ہے وہ اس کا وہ رہ گیا وزیر اعظم صاحب. تو اور لیکن یہ ہے کہ وہ اور پھر دوسرے ان کو جو منسٹر ہیں وہ کھلا ٹی وی پہ بیٹھ کے دھمکی دے رہے ہیں کہ جی ہم لوگ اغوا کر لیں گے، لوگوں کو اٹھا لیں گے، لوگوں کو جانے نہیں دیں گے ووٹ ڈالنے کے لیے. نہ الیکشن کمیشن اس پہ کوئی ایکشن لے رہا ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کوئی ایکشن لے رہی ہے. اور آج جو ڈالر کا ریٹ گیا ہے، میرے پاس آفر آئی ہے 228 کی کہ جی 228 میں ہم لے لیں گے آپ سے. اور پلس جو یہاں پہ ایک اور جو تھی وہ 230 کی تھی آفر. اور جو انٹر بینک میں ڈالر ہے وہ 222 سے 224 کے اندر ٹریڈ ہوا ہے. آپ سوچیں اس ملک کا کیا حال ہوگا. امپورٹ کہاں جائے گی امپورٹ؟ آپ تیل، گیس اور جو دوسرے کھانے پینے کے آئٹم آپ امپورٹ کریں گے تو مہنگائی کا حشر ہو جائے گا آپ کے پاس. اس سے ڈبل مہنگائی ہو جائے گی. لیکن کسی کو پرواہ نہیں ہے. جو نا نیوٹرل، چاہے ملک تباہ ہوتا ہو، جو وہ چاہتے ہیں، جو پلاننگ ہے ان صاحب کی کہ ملک کو میں اس نتیجے پہ چھوڑ کے جاؤں کہ یہ دوبارہ اٹھے نا، سمجھے نا. کیونکہ وہ ان کو تو جانا ہے. انہوں نے تو بیلجیم میں ان کے گھر بنے ہوئے، بنگلے بنے ہوئے، بیوی بچے پہلے سے بیلجیم کے اندر ہیں، سوا صرف وہ شاید اکیلے رہتے ہیں. اور ساس سسر ہے وہ بھی بھاگ جائیں گے. وہ تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے ساس سسر نے تو وہ انگلینڈ میں ان کے پیروکار رہتے ہیں، بڑے پیرو رہتے ہیں، پیر رہتے ہیں. وہ ان کے پاس چلے جائیں گے یا انگلینڈ میں یا بیلجیم میں. اور چلے بھی گئے ہوں گے ہو سکتا ہے اب تک. تو اور کسی کو کوئی ہوش نہیں آ رہا. سارے پیرامیٹر، سارے اکانومسٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ برا حال ہونے جا رہا ہے ملک کا. آپ کوئی تو عدلیہ، سپریم کورٹ کے ججز بےغیرت ججز سالے لے. ایسا لگتا ہے کہ مطلب ہے کہ کیا بولیں یار، ان کو جتنی گالیاں دی جائیں کم ہے. بےغیرت لوگوں کو، بےغیرت کا لفظ چھوٹا ہے، سمجھے نا. ان کو صرف اپنی کرسی کا خیال. اور یار اگر آپ کو کوئی پریشر ڈالا، لات مارو کرسی پہ، بولو ہم ریزائن کرتے ہیں ایسی کرسی پہ اگر تم ہمارے سے فیصلے اپنی مرضی کے کروانا چاہتے ہو تو. لیکن مگر نہیں، مگر بس آپ نے جو پیسے بھی پکڑنے ہیں، آپ نے لاکھوں روپے کی آپ کی پنشنیں ہیں، گاڑیاں ہیں، خرچے. خیر بہرحال یہ تو خیر ہے. لیکن دیکھیے اب آپ دیکھیں، اور پلس اب انہوں نے بلیک میلنگ شروع کر دی ہے مسلم لیگ نون نے. وہ جو آپ نے دیکھا ہوگا ان کو اسٹیبلشمنٹ کو، مخدوم جاوید ہاشمی کہہ رہا ہوں، یہ جو میاں جاوید ہے، شیخ پورہ والے صاحب جو ہے، جاوید لطیف صاحب، انہوں نے جو بیان دلایا ہے، ان سے دلوایا گیا ہے کہ ہمیں تو یہ کہا گیا تھا کہ جی وہ عمران خان آ جائے گا اور وہ جو اس کا چیف بھی اس کی مرضی کا آئے گا تو وہ پھر 10 سال کے بعد 15 سال تک آپ کو کسی کو بھی نہیں آنے دے گا اور پھر وہ آپ کو سب کو جیلوں میں ڈال دے گا. تو ہم اس کے نام بتا دیں گے. میاں صاحب اپنا منہ جس دن کھولیں گے تو سب کے نام کھل جائیں گے. یہ اسٹریٹ بلیک میلنگ ہے. لیکن بات یہ ہے کہ بلیک میل وہ آدمی ہوتا ہے جو کانا ہوتا ہے، جو خود چور ہوتا ہے تو بلیک میل تو ہوگا وہ. تو آپ نے جب غلطی کی ہے، آپ نے جو بےایمانی کی ہے، آپ نے جو ان کو کر کے کہہ کے انہوں نے نان ووٹ آف کانفیڈنس دلوایا، جو کہ وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں. وہ دستگیر کہہ چکا ہے، خرم دستگیر، جس نے پریس کانفرنس میں وہ ٹی وی انٹرویو میں اس نے کہا تھا سنا. اس کے بعد وہ ویڈیو جو ٹی وی کی ویڈیو تھی انہوں نے اس کو وہ اڑوا دیا، اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کروا دیا، وہ پورا پروگرام ہی ڈیلیٹ کروا دیا، کیونکہ انہوں نے تو ان کو کہہ دیا تھا نا. تو اسی طریقے سے وہ مچھل جو ہے وزیر داخلہ، وہ بیان دے رہا ہے کہ ہم تو 5 بندے اغوا کر لیں گے تو وہ بند کر دیں گے ان کو، تو وہ کوئی ووٹ ہی نہیں ڈالنے جائے گا پنجاب اسمبلی کے اندر. اور اب ایک نگیٹو نیوز چل رہی تھی کہ چودھری شجاعت کے جو ہے نا وہ پیپر ان کا دستخط کروا لیے 5 بندوں پہ. اگر وہ ووٹ ان کو نہیں دیتے تو وہ ان کو جمع کرا دیں گے، جی ہمارے بندے نان اس کی کلاسیفیکیشن میں آ جائیں گے. لیکن تو یہ اس طریقے سے ٹوٹل بدماش. لیکن ان سب کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ ملک کا کوئی حال نہیں ہے.
मुल्क का कोई पूछने वाला नहीं है। लोग अफसोस कर रहे हैं, पूरी आवाम बोल रही है, इतना सोशल मीडिया भरा हुआ है, टीवी के अंदर बस सिर्फ 2 ही चैनल है जो कह रहे हैं। बल्कि तीसरा आप देख लें कि इमरान खान ने भी अपना अलग से एक ट्वीट भी किया है उसने, और एक छोटी क्लिप भी बना के डाली। प्राइम मिनिस्टर साहब बड़ा आप ख्याल करें, और प्राइम मिनिस्टर साहब आप देखें यार कि अफसोस का मुकाम है, ये पीडीएम का इजलास हो रहा है प्राइम मिनिस्टर के लाहौर के अंदर, और सारे कैके मार रहे हैं, हंस रहे हैं, और डॉलर 228 पे चला गया है, 22 पे। और ये वज़ीर आज़म है और ये उनके साथ ये मुल्क से वफ़ादार है, ये मुल्क के वफ़ादार है, ये तो मुल्क के दुश्मन है यार। मैं तो कहता हूँ ये तो मुल्क के दुश्मन लोग हैं जो ये सारे कर रहे हैं। ये और फिर इनको अगर हम बोलते हैं कि गद्दार हैं तो फिर लोग बोलते हैं कि जी हाँ सर्टिफिकेट बांटने शुरू कर दिए लोगों ने गद्दारी। तो भाई ये गद्दारी नहीं है तो और क्या है, समझे ना। तो फिर मैं इस पर अपनी वीडियो ख़त्म करूँगा, जो एक पुरानी मिसाल है कि जो ना वो जब रोम जल रहा था तो नेहरू बांसुरी बजा रहा था, तो ये वो हाल है जनाब यानी। तो अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़। अगर आपको मेरा एनालिसिस पसंद आए, और दुआ करें अल्लाह ताला से मुल्क के पाकिस्तान के लिए कि अल्लाह ताला इस मुल्क को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और इस मुल्क को दिवालिया होने से बचाए। देखने की कोशिश है कि दिवालिया तो ये होने नहीं देंगे इस मुल्क को किसी तरीके से भी। जिन लोगों ने ये RCO कराया था ये उसको नहीं होने देंगे, लेकिन आपको बुरा हाल तबाह कर देंगे कि आपको अगले 5 साल या 10 साल भी आप उठ नहीं सकेंगे आपको लेके, समझे ना। तो अल्लाह बेहतर करेगा। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़। हो सकता है फिर मैं कल अपनी वीडियो बनाऊँ तो मैं आपको बताता हूँ। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।